नावल ला राइटर सोनी मिर्जा किस्त नंबर 13। अलीशा ने देखा कि अमराह ने काफी जल्दी में नमाज अदा की और जाए नमाज समेट कर अपनी तैयारी करने लगी। पुरसुकून होकर अपनी नमाज अदा करती हुई वो उसके कमरे में आई जहां अमराह अपना स्याह कोट पहन रही थी। वो उसके करीब ही खड़ी हो गई। नमाज क्यों पढ़ी तुमने? उसके यूं अचानक सवाल पूछने पर वो अपनी ऊंची पोनी लहराकर अजीब तासुर से उसे देखने लगी। खौफ से उसने मुख्तसर जवाब दिया, पर वो तो गफूरुर रहीम है, फिर खौफ कैसा? अपने सीने पर बाजुओं का हसार बांधे उसने मजीद पूछा, जन्नत के वास्ते। एक और सादा सा जवाब, पर वो तो दरगुजर फरमाता है, शुक्र भी तो अदा करना है ना? उसे जरूरत नहीं, पर तुमने कहा था कि नमाज फर्ज है। नमाज को फर्ज समझ कर नहीं, मोहब्बत से पढ़ो। जमीन से सर टुकराने को नमाज नहीं कहा जाता अमरा। वो पाक जात इस काबिल है कि तुम क्या जानो वो किस काबिल है। मेरे पास अल्फाज खत्म है। मैं बेबस हूँ और इस आवाज में गुम हूँ कि वो जो रब है ना, वो तुमसे कलाम चाहता है। तुम बस इसी को दोस्त बनाओ और इसी से मशवरा करो। इसी को अपनी सारी दास्तान सुनाओ जैसे अपने किसी दोस्त को सुनाती हो। दिल की बेकरारी कम हो और फिर नमाज में भी सुकून मिलेगा। उसने प्यार से समझाया तो अमराह ने इस बात में सर हिलाया। तुमसे एक और सवाल पूछना था। सो पूछो। मैंने मुसलमानों को देखा है कि वो फ़िरका परस्ती में पड़े हुए हैं। हमारा फ़िरका कौन सा है? जब इंसान के पास हकीकी इल्म आ जाए तो वो हर फ़िरके की कैद से आज़ाद हो जाता है। इसलिए खुद को हर फ़िरके से आज़ाद करके एक खालिस अल्लाह की बंदी बन जाओ। पर हर इंसान उसका बंदा ही तो है। आहा, इंसान और बंदे में फ़र्क है। इस दुनिया का हर इंसान इंसान है। फिर चाहे वो हिंदू हो, ईसाई हो, यहूदी हो या चाहे कुछ भी। चाहे एक मुसलमान ही क्यों नहीं, लेकिन रब का बंदा सिर्फ वही होता है जो अपने रब के हर हुक्म को सब पर फोकियत देकर उसकी हर बात मानता है। तो फिर मैं इंसान से बंदी कैसे बनूं? उसने आस्तगी से पूछा तो वो मुस्कुराई। इंसान से बंदा बनने का नुस्खा बहुत आसान है अमराहा। बस करना कुछ ऐसे है कि जो मिल जाए उस पर शुक्र करो और जो छीन जाए उस पर अफसोस ना करो। जो मांग ले उसे दे दो और जो भूल जाए उसे भूल जाओ। इस दुनिया में हम खाली हाथ आए थे और खाली हाथ ही जाना है। इसलिए बस जितनी ज़रूरत हो उतना ही रखो। हजूम से परहेज करके तन्हाई को साथी बनाओ। जिसे खुदा ने डील दी हो उसका एहतसाब नहीं करना। बिला ज़रूरत सच फसाद होता है, लेकिन कोई पूछे तो सच बोलो वरना चुप रहो। बस एक चीज़ का ध्यान रखना कि किसी को खुद नहीं छोड़ना। हमेशा दूसरे के फैसले को मौका देना है। जो जा रहा हो उसे जाने दो, लेकिन अगर कोई वापस आए तो उसके लिए दरवाजे खुले रखो। यही खुदा को पसंद है। और अगर ऐसा है तो फिर तुमने खुद सईर को क्यों छोड़ा? क्योंकि जब आपने अल्लाह की खातिर अपने आप को बुराई से दूर रखते हैं तो वो आपको दूसरों के हाथों रुस्वा नहीं होने देता। इसलिए मुझे बस ऐसा लगा कि फिलहाल जिस दुख से मैं गुजर रही हूँ इसमें अगर मैं खुदा की ज़ात के अलावा किसी और को मसीहा तलाश करूंगी तो मैं इस इंसान के करीब हो जाऊंगी, पर मुझे अल्लाह के करीब होना है। फिर इंसानी मोहब्बत तो इतनी बढ़ जाती है कि जब वो हद से क्रॉस करने लगे तो अल्लाह उसे छीन लेता है। और मैं पाकर खोने से डरती हूँ। इसलिए अगर अल्लाह ने चाहा तो वो मुझे सब कुछ लुटा देगा, वरना वो जो देगा मैं उसमें राजी हूँ। पर वो तो तुमसे निकाह करना चाहता था, जो कि हलाल है। हाँ, पर सबसे अलग होकर। इंसान फिर भी सुकून से जी सकता है, मगर खुदा से दूर होकर सिर्फ बेचैनी और मुश्किलें ही मिलती हैं। मैं तुम्हारी बातों को समझ नहीं पा रही। खुदा ने निकाह करने से तो मना नहीं किया। उसने बेचैन निगाहों से देखा। हाँ, नहीं किया, मगर इंसान को हर वो चीज़ खुदा की ज़ात पर कुर्बान कर देनी चाहिए जो उसे हद से ज़्यादा अजीज होने लगे। अगर खुदा ने तुम्हारी कुर्बानी कबूल कर ली तो तुम्हें लुटा देगा, वरना जो वो चाहे करे, वो मालिक है। मैं तुमसे इख्तलाफ रखती हूँ अलीशा। कैसे? वापस आकर बताऊंगी, अभी लेट हो रही हूँ। खुदा हाफिज। अपना पर्स पहनकर फाइल उठाते हुए वो बाहर की जानी बढ़ी तो अलीशा ने पूछ से आवाज लगाई, नाश्ता तो कर लेती। अभी भूख नहीं है और अगर लगेगी तो बाहर से ही कर लूंगी। पूछने का शुक्रिया। अपनी गर्दन से अंदर की तरफ झांकते हुए कहकर उसने फिर से कदम बाहर की तरफ दुरा दिए। बेरिस्टर अमराहा, इस मॉडल कायनात ने इस फिल्म में काम करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट पेपर साइन किए थे और अब ये फिल्म बीच में छोड़कर जाना चाहती है। मैं चाहता हूँ कि आप इस केस को ज़रा डील करें। डायरेक्टर शहबाज ने उसे अपने शूटिंग सीट पर बुलाकर किसी मॉडल की शिकायत लगाकर उसे जेल करवाना चाहा था। जी ठीक है, मैं देखती हूँ। मुख्तसर जवाब देकर वो शूटिंग हाउस में बने पोल के किनारे खड़े होकर सामने के मंजर से लुत्फ उठाते हुए अपनी फाइल तैयार करने लगी। अचानक इस बंगला नुमा घर का बड़ा गेट खुला और 3 बड़ी गाड़ियां अंदर दाखिल हुई। वो जानती थी कि यकीनन फिल्म का कोई अदाकार ही इतने प्रोटोकॉल के साथ तशरीफ लाया होगा।
کیونکہ اگلی اور پچھلی دونوں گاڑیوں میں سیکورٹی فورسز سے لدی ہوئی تھی۔ ایک گارڈ نے بھاگ کر درمیانی گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا تو سیاہ شوز میں مقید کوئی پیر زمین پر رکھتا دکھائی دیا۔ اگلے ہی پال کوئی سیاہ 3 پیس میں ملبوس شخصیت گاڑی سے باہر نکلی، آنکھوں کے گرد سیاہ چشمہ اور بالوں کی ایک لٹ جو ماتھے تک آئی تھی۔ سیاہ رنگ میں موجود انتہائی گورے رنگ کا نوجوان بے تحاشا حسین لگ رہا تھا۔ وہ اسے پہچاننے میں ایک لمحہ لگا گئی تھی، جس کے روبرو آنے سے ہی دل کی دھڑکنوں میں ارتعاش پیدا ہونے لگے۔ بھلا وہ کیسے اس کو نہ پہچانتی؟ جب اس نے اپنی سیاہ گلاسز کو بڑے انداز سے اتارا تو اس کی کان جیسی بوڑھی آنکھیں صاف دکھائی دینے لگی۔ یہ حسن کا شہزادہ زاویان عالم تھا۔ اس نے اپنی نگاہیں ہٹانا چاہی پر دل سے لڑ پڑا۔ بے اختیار وہ اس کے چلتے وجود کے ساتھ ہی اپنی نگاہوں کو بھی پیروی کرنے پر مجبور کر گئی تھی۔ وہ سیدھا اندر چلا گیا تھا۔ امراہ کا دل تو چاہا کہ خود اس کے سامنے جا کر اسے احساس دلا سکے کہ وہ بھی یہاں موجود ہے، مگر بے سود۔ بمشکل اس نے خود کو زاویان کے خیال سے آزاد کیا اور توجہ واپس اپنے کیس پر لگا دی۔ کون سی دفعہ لگتی تھی اور کون سا کیس بنا کر اسے جیل میں بھیجنا تھا، وہ اس کی پوری ایک فائل تیار کر رہی تھی۔ زاویان کے اندر قدم رکھتے ہی ڈائریکٹر خود اٹھ کر اس کا استقبال کرنے کے لیے گلے ملا۔ فلم میں گانے کا نظام زاویان کے حوالے تھا۔ وہ بننے والی اس نیو فلم کا سنگر تھا۔ کچھ دیر تک ڈائریکٹر اور پروڈیوسر سر سے مل کر فلم کے بارے میں کچھ معلومات ڈسکس کرتا رہا۔ پھر اسے سعید کی کال آئی تو وہ ایک طرف نکل گیا۔ ہاں سعید، فون کان سے لگا کر بنا کوئی سلام کیے ہی اس نے ڈائریکٹ کہا تھا۔ کہاں ہے؟ سیٹ پہ ہوں۔ کیوں؟ یا تجھ سے ملنے کا دل کر رہا تھا؟ ہاں ہاں ہاں، تم تو میرے بغیر ایسے اداس ہو جاتا ہے جیسے کوئی بیوی اپنے شوہر کے دور ہونے سے ہو جاتی ہے۔ ہاں تو میں تیری بیوی ہی ہوں نا، اس نے مذاقن کہا۔ تیرے جیسے کو میں بیوی نہیں بناتا۔ اچھا تو پھر کیا بناتا ہے؟ دوست ہی ٹھیک ہے۔ نہیں یار، کچھ رومانٹک باتیں کرتے ہیں۔ سعید پھر سے اسے چڑھانے لگا تھا۔ چولے نہ مار، کام پر ہوں میں، شام کو تیری فضول باتیں سنوں گا۔ یار میرا من تھا کسی اچھے سے ریسٹورنٹ میں مل کر لنچ کرتے، آج نہیں کل۔ یار میری خاطر تھوڑا سا کام پینڈنگ پر نہیں چھوڑ سکتا؟ تیرے تو روز کے ڈرامے ہیں، بعد میں کال کروں گا، بائے۔ محض اپنی سنا کر اس نے کال کاٹ دی تھی۔ فون پر بات کرتے کرتے ہی وہ کب چل کر پول کے قریب کھڑی امراہ کی پشت پر آ کھڑا ہوا۔ وہ اس چیز سے ناواقف تھا۔ جب موبائل کو کان سے ہٹا کر اس نے سامنے دیکھا تو کسی لڑکی کی پشت دکھائی دی۔ اسے لگا تھا کہ شاید کوئی ایکٹریس ہے۔ وہ مسکرا کر مخاطب ہوا، ایکسکیوز می۔ اس کی آواز سن کر امراہ نے بے اختیار تیزی سے اپنا رخ پیچھے کی طرف موڑا تو اگلے ہی پل اس کا پاؤں سلپ ہو گیا اور وہ گرنے ہی والی تھی جب زاویان نے جٹ اس کا ہاتھ تھام لیا۔ خوف کا ایک گھونٹ وہ اپنے حلق میں اتار گئی۔ اس کی آنکھیں پوری طرح کھل چکی تھیں اور گردن کے سامنے والے حصے کی ہڈیاں بالکل نمایاں ہو گئی، جیسے اکثر کچھ لوگوں کی ڈر سے باہر نکل آتی ہیں۔ اس کے اڑے ہوئے رنگ اور تاثرات بانپنے کے ساتھ ساتھ وہ اس کی یہاں موجودگی پر بھی حیران تھا۔ ڈر سے زرد پڑتا اس کا چہرہ دیکھ کر اس نے بولنے کے لیے لب کھولے، ڈرو مت، چھوڑوں گا نہیں، میں نے تو تمہیں دل سے پیار کیا، تمہاری طرح دماغ کا استعمال نہیں کیا۔ زاویان نے اپنی مندی مندی آنکھوں کے اس چہرے کے نقوش پر ڈال کر کہا۔ وہ اپنے ہوا میں جھولتے وجود کے ساتھ دم بخود اسے دیکھتی رہ گئی۔ آپ کا ہاتھ تھام کر سہارا لینے سے بہتر ہے کہ میں ڈوب ہی جاؤں، اپنے ٹھنڈے ٹھار لہجے میں کہتے ہوئے امراہ نے خود ہی اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ اسے آگے بڑھ کے کلائی سے دوبارہ تھامنے کے لیے وہ لپکا، لیکن ایک بھرپور آواز پیدا کرتی ہوئی امراہ پانی میں جا گری۔ وہ کنارے پر کھڑا اپنی پوری آنکھیں کھول کر اسے دیکھنے لگا۔ پول چونکہ اتنا گہرا نہیں تھا اس لیے چند ہی سیکنڈز میں وہ سطح پر آ گئی۔ اسے دیکھتے ساتھ ہی اس کی جان میں جان آئی۔ امراہ نے جو ٹائی پونی باندھ رکھی تھی اسے وہ ہاتھ سے کھینچ کر اتارتی ہوئی اپنے بھیگے بالوں کو گردن پر ہلا کر ادھر ادھر لہرانے لگی۔ وہ پاگلوں کی طرح اسے تکنے لگا تھا۔ اس نے نگاہیں اٹھا کر زاویان کو دیکھا، وہ اب بھی وہیں تھا۔ اگلے ہی پل وہ چند قدم پانی میں ہی چل کر کنارے تک آئی اور جب باہر نکلنا چاہا تو نیچے بیٹھ کر وہ اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھا گیا۔ امراہ اسے کھا جانے والی نظروں سے گھور رہی تھی۔ اس کے ہاتھ کو نظر انداز کر کے وہ اپنی دونوں ہتھیلیاں کنارے پر رکھتی ہوئی خود ہی باہر آ کھڑی ہوئی۔ اس کے پورے وجود کو پانی ٹپکا دیکھ کر زاویان بلند آواز میں کسی عورت کا نام لینے لگا۔ شاید وہ یہاں پہلے بھی آ چکا تھا، اس لیے سب کو جانتا تھا۔ چند ہی لمحوں میں ایک عورت بھاگتی ہوئی اس کی طرف آئی۔ جی سر، وہ ادب سے زاویان سے مخاطب تھی۔ میڈم کے کپڑے گیلے ہو گئے ہیں، انہیں ماڈلز کے کپڑوں سے ہی کوئی ڈریس دے دو، میں پے کر دوں گا۔ جی سر۔ وہ عورت ابھی جانے ہی والی تھی کہ امراہ جٹ بول اٹھی، نہیں مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، میں خود ہی کوئی انتظام کر لوں گی۔ اس کا کہنا زاویان کو تپا گیا تھا۔ وہ اس کے مقابل ہو گیا، یہ تمہارے اندر اتنی عقل کس چیز کی ہے؟ جب میں نے کہہ دیا کہ میں پے کر دوں گا تو؟ مسٹر زاویان، اسے عقل نہیں بلکہ خودداری کہتے ہیں، اور ویسے بھی مجھے کسی ایرے گہرے کا احسان لینے کی عادت نہیں ہے۔ اس نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ میں کوئی ایرا گہرا ہوں؟ وہ پھنکارا۔
अपने भी नहीं हैं। जब अमराह ने नफरत भरे अंदाज में कहकर जाना चाहा तो इसे बाजू से पकड़कर वो सामने कर गया। करीब खड़ी औरत ने खुद ही नजरें झुकाकर अंदर चली गई। उसके अमल पर अमराह मुकाबल के चेहरे को मजीद शिद्दत से गुजरने लगी। शादी क्यों नहीं की आहत से? मेरी मर्जी। अपना बाजू इससे छुड़वाती हुई वो सर उठाकर बोली। जावियान लब बेंच का चुपचाप अपना रुख मोड़कर जाने लगा तो उसकी आवाज पुश्त से उभरी। जिनसे मोहब्बत का दावा होता है ना मिस्टर जावियान, उन्हें इतनी आसानी से दुनिया में गुम होने के लिए नहीं छोड़ा जाता, बल्कि उन्हें पाने के लिए आखिरी हद तक कोशिश की जाती है। आपने की। उसके अल्फाज सुनकर वो वापस मुड़ा और रूबरू हुआ। मैं अगर चाहूँ तो तुम्हें आज ही अपना बना सकता हूँ, चाहे जबरदस्ती ही क्यों नहीं। पर तुम वो रही ही नहीं जिससे मैंने प्यार किया था। सही कहा, आपने तो बस हानिया से प्यार किया। हानिया का नाम सुनकर उसने बेसुरा सा मुंह बनाते हुए तेवरी चढ़वाई। अगर हानिया से मोहब्बत करता तो उसे शादी के स्टेज पर यूं छोड़ कर ना आता। अरे हाँ, मैं तो भूल ही गई थी कि आप तो कभी किसी से प्यार कर ही नहीं सकते, क्योंकि आपकी जात पर तो ऑलरेडी इतनी लड़कियां मरती हैं। तो फिर एक आधी लड़की के चले जाने से आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बात हजारों की नहीं बल्कि उसकी होती है जिससे मोहब्बत हो। और वो कहते हैं ना कि जो इंसान जैसा होता है उसे लगता है कि सारी दुनिया वैसी ही है। तुम खुद किसी से प्यार नहीं कर सकती, इसलिए तुम्हें लगता है कि कोई तुमसे प्यार नहीं कर सकता। उसने करारा जवाब दिया तो वो मजीद करीब होकर उसके चेहरे पर नजरें गाड़ गई। मुझसे भी बहुत से लोग प्यार कर सकते हैं, और शायद करते भी हैं। आप अपनी अना, अपना गुरूर और अपनी तरजीहात लेकर चलते बने। गलती कर दी जो तुम्हारे मुंह लगा। तुम तो इस काबिल भी नहीं हो कि तुमसे बात की जा सके। वो मजीद तपश का शिकार हो गया था। तो किसने कहा कि मेरे मुंह लगे, जब पता है कि आप मेरे मुंह से अच्छी खासी सुन लेंगे। तो फिर क्यों बार बार मेरे ही मुंह लगकर अपनी इंसल्ट करवाते हैं? सीने पर हाथ बांधे उसने बवे तनकर पूरे अंदाज से पूछा तो जावियान का नाक फूलने लगा। तुम ना मुझे इरिटेट करती हो, बहुत इरिटेट करती हो। इतना इरिटेट करती हो कि मन करता है तुम्हारी। इसे आगे वो लब बेंच के था। तुम्हारी सवारियां नजरों से देखते हुए उसने बेचैन होकर पूछा। छोड़ो तो मानिया से कहकर उसने रुख बाई तरफ मोड़ा। अमराह की गटी गटी सी हंसी निकली, मगर जैसे ही उसने दोबारा अपना रुख सीधा किया तो वो फौरन संजीदा हो गई। उम्मीद करता हूँ कि दोबारा तुम्हारी शक्ल कभी ना देखनी पड़े। मैं भी, अमराह ने मुस्कुरा कर कहा तो जावियान का चेहरा गुस्से से मजीद सुर्ख होने लगा। अपने दांत पीसकर वो अंदर की जानी बढ़ने लगा तो अमराह अपने मुंह पर हाथ रखकर हंसी दबा गई। ये अकड़ू इंसान गुस्से में और भी हैंडसम लगता है। उसने धीरे से सरगोशी की और अपनी फाइल पर निगाह डाली तो इसे पानी में भीगा देखकर उसका मुंह पूरी तरह खुल गया। हाँ, ये तुम्हारे कपड़े कैसे गीले हो गए? उसके घर में दाखिल होते ही अलीशा ने झट सवाल किया। पोल में गिर गई थी, वो संजीदगी से जवाब देती हुई अपने कमरे में आई तो अलीशा भी उसके पीछे ही आई। वो कैसे? बस पाँव स्लिप हो गया। उसके मन में दूर कहीं जावियान का ख्याल आया जिसे अपनी मुस्कुराहट में उड़ाती हुई वो उल्टा कह गई। तुम वहां लेने क्या गई थी? अपने किसी केस के सिलसिले में गई थी यार। अमराह उसके सवालों के जवाब देते साथ ही कमरे में इधर उधर टहलती हुई अपने कपड़े निकालकर ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी हुई। वैसे क्या बात है, आज तुम्हारे चेहरे पर कोई अजीब सी रौनक नजर आ रही है। अलीशा उसके खुले हुए रुखसार को देखकर ही समझ गई थी। हाँ बस ऐसे ही, उसने शाने सकेरे। मुझे नहीं बताओगी? उसके पहलू में खड़े होकर वो मां से पूछने लगी। यार जावियान से मुलाकात हुई आज, वो मुस्कुराई। कैसे? मुझे किसी फिल्म के डायरेक्टर ने बुलाया था, उसकी किसी मॉडल ने उसके साथ धोखा किया था। जावियान साहब उस फिल्म के सिंगर हैं, बस वही मिले हम। कुछ कहा उसने? हाँ, हमेशा की तरह मुझे ही कसूरवार ठहराया। तो तुमने उसे उसकी गलती नहीं बताई? क्या बताती? वो मिस्टर किसी की सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। पर मैं भी बहुत डीठ हूँ, चार सुनाकर ही आई हूँ। वो मगरूर हुई। इसे चार बातें सुनाने से बेहतर था कि तुम इसे उसकी गलती बता देती, शायद फिर तुम दोनों की गलत फहमियां दूर हो जाती। मुझे कोई गलत फहमी नहीं है अलिशबा, मैंने खुद अपनी आंखों से उसे हानिया के साथ किस करते देखा है। बाज मतवा आंखों से देखा गया सच नहीं होता। तुम्हें शायद ऐसा लगता होगा, लेकिन मैं इसको नहीं मानती। मुझे लगता है कि जो मैंने देखा वही सच था। मुझे लगता है कि हम अपने इसी वहम की वजह से तुम एक दिन सबको खो दोगी। खोया तो उसे जाता है जो हासिल हो, जावियान ला हासिल है। तुम्हारी हरकतें देखकर मेरा दिल करता है कि मैं एक बार खुद इससे मिलूं और उसे बताऊं कि तुम उससे कितनी मोहब्बत करती हो, क्योंकि उसे भी यही लगता है कि तुमने बेवफाई की। तुम ऐसा कुछ मत करना प्लीज। वो जो समझना चाहता है समझे। मैं कभी भी उसे ये एहसास नहीं दिलाना चाहती कि मैं उसके बगैर जी नहीं सकती। मोहब्बत में ये सब नहीं होता अमलाहा। अच्छा, जिसने खुद अपनी मोहब्बत को खामखा में ठुकरा दिया वो मुझे बताएगी कि मोहब्बत क्या है? वो दो टोक उसके मुंह पर कहती हुई वो सवालिया नजरों से देखने लगी। अलिशा को चुप लग गई थी। फिर बिना कुछ सुने ही वो अपने कपड़े उठाकर शावर लेने जा घुसी।
हानिया अपना पर्स लटकाए सीधा उसके कमरे में आ घुसी। जावियान इस पर मजे से बैठा अपनी टांगे बिछाए हुए मूवी देखने के साथ साथ पॉपकॉर्न से लुत्फ उठा रहा था। उसे यूं अचानक दरवाजा पटककर अंदर आता हुआ देखते वो सीधा हुआ। हानिया ने घसीले अंदाज में उसके हाथ से पाउल पकड़कर फर्श पर दे मारा। कांच के टुकड़े और पॉपकॉर्न काफी दूर तक फैल गए थे। वो अपने होंठ बेचकर उसे गूंदने लगा। आंखें नीची करो अपनी। अपनी उंगली से वो इसे इशारा कर गई। ना करूँ तो, उसने बेखौफ होकर कहा। तुमने मेरे साथ जो कुछ भी किया है अब मैं तुमसे इसका बदला लेकर रहूंगी, वो चिल्लाई। क्या तुम्हें सच में लगता है कि मुझे कोई फर्क पड़ता है? वो तेवरी चढ़ाकर हंस गया। उसके हंसने पर हानिया के अंदर का लावा मजीद भड़क उठा। मत बोलो बेबी, ये तुम्हारा और मेरा रिलेशनशिप कितना पुराना है ये सब जानते हैं। और एक बात बताऊं मैं तुम्हें, आई एम प्रेग्नेंट। उसकी प्रेगनेंसी का सुनते ही वो दीदे फाड़ कर देखने लगा। शायद उसके सर पर कोई बम फटा था। डोंट वरी, मैं सच में प्रेग्नेंट नहीं हूँ। लेकिन अगर तुमने मुझसे माफी ना मांगी और मुझे ना अपनाया तो मैं सबसे कह दूंगी कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और मेरे पेट में तुम्हारा बच्चा है। उसके मजीद घटियापन पर जावियान ने आईब्रू चढ़ा लिए। मेरे और तुम्हारे बीच ऐसा कभी कुछ भी नहीं हुआ, वो अपने लफ्जों पर जोर देकर गराया। ये तो सिर्फ तुम और मैं जानते हैं, बाकी किसी तीसरे शख्स को क्या पता कि हमारे बीच क्या हुआ और क्या नहीं। अपनी चालाकी पर वो फिर खुद ही हंस गई। जावियान को शिद्दत से इश्ताल उमड़ने लगा। अगर बात कोर्ट तक गई ना मलक जावियान आलम, तो आई सवेर तुम्हारे घर वालों को तुम्हारी शक्ल देखने के लिए तरसा दूंगी। हानिया की आंखों में जुरत और उसकी ललकारती उंगली देकर वो बफरे हुए सांड की तरह उठकर चलाया। हानी, वो साथ ही एक थप्पड़ उसके गोरे गाल पर जबकर उसे सुरख कर गया। आइंदा अगर मुझ पर कभी हाथ उठाया तो तुम्हारे हाथ तोड़ दूंगी। समझते क्या हो तुम खुद को? तुम जानते हो कि मेरी वकील कौन होगी? बैरिस्टर अमरा हदायम। नाम सुनते ही उसके नैन पूरी तरह खुल चुके थे, जबकि रूबरू लड़की का तलमलाना उसके लिए हरगिज हैरान कुन न था। हना, तुम्हें लगता है कि वो मेरे खिलाफ जाएगी, मुझे जेल भिजवाएगी, और वो भी तुम्हारे कहने पर? उसने कहकर लगाया। पैसा बहुत कुछ करवाता है जावियान। अगर वो तुम्हारे कहने पर ऐसा करे तो मुझे उसकी वजह से जेल जाना भी मंजूर है। अब तुम्हें ये थप्पड़ बहुत महंगा पड़ेगा, याद रखना। जानते हो ना, बैरिस्टर अमराह वो है जिसने आज तक कभी कोई केस नहीं हारा। तो फिर इस बार तो केस हारेगी, और फिर या मोहब्बत। वो अपनी नजरें उसके चेहरे पर गाड़कर बज़ाहिर उसे जता रहा था। हानी ने हंसकर सर झटका और पर्स उठाकर दल्ले से बड़े बड़े डग भरकर चलती बनी। पर उसने जो कह दिया था उसने ये साफ जाहिर था कि वो अब भी अमराह पर भरोसा करता है। सरैया, वो बुलंद आवाज में मुखातिब हुआ तो मुलाजमा भागती हुई अंदर चली आई। अगर ये लड़की दोबारा मेरे घर में घुसी तो तुम्हारी खैर नहीं। उसने उंगली दिखाई। जी साहब, वो गर्दन झुकाए बोली। उठाओ ये सब यहाँ से। उसने फर्श पर बिखेरे कांच की जानिब इशारा करते हुए तमानियत से कहा और खुद बाहर चला गया। अमराहा ने दरवाजा खोला तो दहलीज पर खड़ी हानिया को देखकर ठटक सी गई। क्या हुआ? अंदर आने का नहीं कहोगी? वो मुस्कुराई और सीधी लाउंज की तरफ बढ़ी। अमराहा दरवाजा बंद करके उसके रूबरू हुई। तुम यही सोच रही होगी ना कि मुझे कैसे पता कि तुम यहाँ पर हो? उसने खुद से ही सवाल कर दिया था। खुद ही बता दो, वो नरमी से पेश आई। तुमने अपना घर छोड़ दिया है, मैं जानती हूँ, और तुम्हारे नए घर का पता लगाना मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं थी। इसलिए शायद हमें अब इस टॉपिक की तरफ आना चाहिए जिसके सिलसिले में मैं तुमसे बात करने आई हूँ। कहो। उसका लहजा बेतासुर था। बैठने का नहीं कहोगी, है ना? मेरे ख्याल से तो मैंने तुम्हें अंदर आने का भी नहीं कहा था। ओहो, इतनी खुजी खुजी सी क्यों लग रही हो? तुम्हें यही गुस्सा है ना कि जावियान तुम्हारा नहीं हो सका? उसके एक कंधे से दूसरे कंधे की तरफ हाथ लगाते हुए वो उसके गिर्द चक्कर लगाकर दोबारा सामने हुई। मुझे दुख इस बात का नहीं है कि वो मेरा नहीं हो सका, बल्कि खुशी इस बात की है कि तुम्हारा भी नहीं हुआ। उसके जवाब पर हानिया ने बवेतन की। पर उसका और मेरा शादी करना जरूरी भी नहीं था। क्या मतलब? वो मुतजस्सिस हुई। तुम तो जानती ही होगी कि अगर मर्द को सब कुछ पहले ही मयसर हो जाए तो वो शादी क्यों करेगा? तुम क्या कह रही हो? मेरी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। मैं समझाती हूँ, बैठो। अरे बैठो ना। खुद सोफे पर चढ़कर बैठते हुए उसने पहले इशारा किया और फिर खुद ही अमराह का हाथ पकड़कर उसे भी अपने साथ विराजमान होने पर मजबूर कर गई। एक्चुअली मेरे और जावियान के बीच कुछ हो गया था। हम दोनों ने जानबूझकर नहीं किया, पर हम बहक गए थे। इसलिए मैं प्रेग्नेंट हो गई हूँ। अब जब सब कुछ हमारे बीच पहले से हो चुका है तो उसने शादी से इनकार कर दिया। अब खुद ही तुम बताओ कि मेरा क्या कसूर इसमें? आस्तगी से कहते हुए उसने मगरमच्छ के आंसू बहाना शुरू कर दिए। मगर सामने मौजूद लड़की बुत बनी बैठी थी। अमराह, मैं जानती हूँ कि हमारे बीच काफी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, लेकिन तुम मुझे इंसाफ तो दिलवा सकती हो ना? तुम्हें मुंह मांगी कीमत दूंगी मैं। बस अवियान को दिया इतना मजबूर कर देना कि वो मुझसे शादी कर ले, और या फिर उसे सजा हो जाए। हानिया अपनी ही सुनाती जा रही थी। अमराहा तो जैसे मंजमद होकर रह गई। तुम कुछ बोलो तो सही, मेरा साथ दोगी ना?
اس کی بازو پکڑ کر وہ بڑے مان سے پوچھنے لگی۔ نہیں، امراہ نے ساکت ہو کر جواب دیا تو ہانیہ چونک گئی۔ وہ لاکھ برا سہی، پر میرا دل کہتا ہے کہ وہ ایسی گھٹیا حرکت کبھی نہیں کر سکتا۔ ہانیہ نے لب سمیٹ کر دیکھا۔ پر کیا میں تم سے جھوٹ بولوں گی؟ میں سچ میں پریگننٹ ہوں۔ وہ اسے بہکانے کی مزید کوشش کرنے لگی۔ میں تمہارا کیس صرف ایک شرط پر لے سکتی ہوں اور وعدہ کرتی ہوں کہ سزا بھی دلواؤں گی۔ کیسی شرط؟ اس نے جھٹ پوچھا۔ کہ میں خود تمہارے ساتھ جا کر تمہارے ٹیسٹ کرواؤں گی، اور اگر تم واقعی پریگننٹ ہو تو میں ڈی این اے رپورٹ دیکھوں گی جس میں تمہارا اور زاویان کا ڈی این اے خود میچ کروں گی۔ اگر تم سچی ہوئی تو زاویان عالم کو پھانسی کے پھندے سے کوئی نہیں بچا سکتا، اور اگر تم کوئی چھوٹی ہوئی تو بیرسٹر امراہ خود تم پر کیس کر کے تمہیں اندر کروائے گی۔ ملنے والا جواب اس کے وہم و گمان سے کوسوں دور تھا۔ امراہ ہر کیس کیوں جیتتی آئی تھی، آج وہ یہ بات سمجھ چکی تھی۔ چپ چاپ وہاں سے اٹھ کر جانے میں ہی اس نے غنیمت جانی اور کھسک گئی۔ امراہ نے ناگواری سے نظریں پھیر کر فرش پر ٹکا دی۔ زاویان آج نہ جانے کتنے لمبے عرصے بعد نماز کی نیت باندھ کر جائے نماز پر کھڑا ہوا۔ یہ رات کے 3:10 کا وقت تھا جب تہجد کی نیت باندھے وہ خدا کے سامنے سجدہ ریز ہوا۔ کچھ نفل ادا کیے اور سلام پھیر کر دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ آنسوؤں کے قطرے خود بخود رخساروں کی طرف بہتے ہی چلے گئے۔ وہ خاموشی سے اپنے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی سرخ ہتھیلیوں کو تکنے لگا۔ نہیں جانتا تھا کہ یہ کیسے مانگنا ہے۔ شاید کبھی اسے خدا سے کچھ مانگنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی۔ جس چیز کی چاہت کی وہ ہمیشہ مل گئی۔ اسے ہر وہ چیز حاصل تھی جس کی ایک انسان تمنا کرتا ہے۔ پیسہ، شہرت، عزت، مرتبہ، صحت اور حسن، سب کچھ تو تھا اس کے پاس، پر اگر کچھ نہیں تھا تو وہ محبت تھی۔ وہ اپنی زندگی کے کئی سالوں بعد خدا کے سامنے بیٹھا اپنی خالی ہتھیلیوں کی طرف دیکھتے ہوئے مسلسل یہی سوچ رہا تھا کہ کیا کہوں۔ زبان نے بولنے سے انکار کر دیا تھا۔ کتنی ہی دیر وہ ہاتھ اٹھائے بس بے بس روتا رہا۔ پھر جب ہمت ذرا بندی تو اس نے نہ کوئی توبہ کی اور نہ ہی کوئی شکر ادا کیا، بس مختصر کہا، یا اللہ تو مجھے میری محبت سے نواز دے۔ وہ ہندو ہے اور میں چاہتا ہوں کہ وہ مسلمان ہو جائے۔ وہ مسلمان ہو جائے گئی تو اسے اپنا سکوں گا، پلیز۔ کوئی کہہ سکتا تھا کہ وہ دعا مانگ رہا تھا یا اپنی مرضی بتا رہا تھا۔ اس نے بس اپنی چاہت خدا کے سامنے عجیب و غریب لفظوں میں رکھی اور جائے سمیٹ کر بیڈ پر لیٹتے ہی چھت کو گھورنے لگا۔ پھر نیند نے کب آ کر اسے باہوں میں لیا وہ نہیں جانتا تھا۔ علیشہ جب گھر میں داخل ہوئی اور امراہ کے کمرے کی جانب بڑھی تو اسے آئینے کے سامنے کھڑی خود کے چہرے کا غور سے معائنہ کرتے ہوئے دیکھنے لگی۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ اس نے تجسس سے پوچھا۔ ارے تم آ گئی، وہ اس کی جانب لپکی۔ ہاں، تمہارا انٹرویو تھا نا آج، کیسا رہا؟ سلیکٹ ہو گئی ہوں۔ سچ؟ اس کے چہرے پر خوشی کی ایک لہر دوڑی تو علیشہ نے مسکراتے ہوئے ہاں میں سر ہلایا۔ بے اختیار وہ اس کے گلے سے لگ گئی۔ بہت بہت مبارک ہو تمہیں۔ تھینکس۔ علیشہ نے اسے خود سے الگ کر کے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر کہا۔ خدا تمہیں ڈھیروں کامیابیاں دے۔ آمین۔ اب تم بتاؤ ذرا کہ تم شیشے کے سامنے کھڑی ہو خود کو اتنے غور سے کیوں دیکھ رہی تھی؟ یار دیکھو نا ذرا میرے گال پر کتنا بڑا ڈمپل نکل آیا ہے، اور مجھے نا اپنا رنگ سے پہلے سے بھی کئی گنا زیادہ ڈر لگ رہا ہے۔ بے سرا سا منہ بناتے ہوئے اس نے کہا تھا، تمہیں پتا ہے جب تم یہ فارٹس نکال رہے ہوتے ہو میں سکنی کیوں ہوں؟ اس کی ہائٹ اتنی زیادہ کیوں ہے اور میری اتنی کیوں چھوٹی ہے؟ فلاں زیادہ خوبصورت ہے اور میں بالکل بھی نہیں ہوں۔ تو تم دراصل اپنے اندر یا کسی اور کے اندر فارٹس نہیں نکال رہے ہوتے، بلکہ تم اللہ تعالیٰ کی کریشن کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہوتے ہو۔ وہ اللہ تعالیٰ جو خالق ہے، جو کریٹر ہے، جو پروڈیوسر ہے، جو المصور ہے، بہترین صورتیں بنانے والا ہے۔ کبھی قرآن میں سورۃ نفطار پڑھنا، تمہیں اندازہ ہوگا کہ تم کس کی تخلیق ہو اور تم حقیقتاً کس کی تخلیق کو پوائنٹ آؤٹ کر رہی ہو۔ علیشہ تو اپنی کہہ کر اپنے کمرے میں جا چکی تھی، مگر امراہ بڑی کھڑی سوچوں کے تسلسل میں ڈوبتی چلی گئی۔ پھر وہ باتھ روم میں بھاگی اور تازہ وضو کر کے قرآن اٹھایا۔ اس نے سورۃ نطار کو کھول کر پڑھنا شروع کیا۔ اسے اب بھی صحیح سے پڑھنی نہیں آتی تھی، اس لیے صرف ترجمہ پڑھا۔ اے انسان، تجھے کس چیز نے اپنے کرم والے رب کے بارے میں دھوکے میں ڈال دیا، جس نے تجھے پیدا کیا، پھر ٹھیک بنایا، پھر اعتدال والا کیا، جس صورت میں چاہا تجھے جوڑ دیا؟ ہرگز نہیں، بلکہ تم انصاف ہونے کو جھٹلاتے ہو، اور بے شک تم پر کچھ ضرور نگہبان مقرر ہیں۔ وہ 6 سے 10 آیات تک پڑھ کر اپنے نینوں میں پانی بھر آئی تھی۔ قرآن کو سینے سے لگا کر اس نے سچے دل سے توبہ کی اور پرسکون ہو گئی۔ امراہ آج داتا دربار آئی تھی۔ جب پچھلی بار آئی تو منت مانگنے کے بارے میں کچھ نہیں جانتی تھی، پر اب سب کچھ سیکھ چکی تھی۔ اس نے دربار پر کچھ نذرانے پیش کیے اور ایک سرخ تاگا اٹھا کر جالیوں کے قریب آئی۔ اچانک جالیوں کے دوسری جانب زاویان نمودار ہوا۔ دونوں آمنے سامنے ہی داغا باندھ رہے تھے، مگر آنکھ اٹھا کر کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ اے میرے پروردگار،
تو مجھے اپنا بنا لے، مجھے اپنی محبت سے نواز دے، میں تیری ہونا چاہتی ہوں۔ اور جس دن مجھے ایسا لگا کہ تو نے مجھے اپنے چنے ہوئے اور نیک بندوں کی فرصت میں شامل کر لیا ہے، یا ان لوگوں کی فرصت میں شامل کیا ہے جن سے تو بہت پیار کرتا ہے، تو اس دن میں واپس آ کر یہ دھاگا کھول دوں گی اور اس دربار پر لنگر تقسیم کروں گی۔ امراہ نے دھاگے کو باندھتے وقت آنکھیں بند کر کے دل میں دعا مانگی، یا اللہ تو مجھے اس کا بنا دے، مجھے اس کی محبت سے نواز دے، میں اس کا ہونا چاہتا ہوں اور وہ میری ہو جائے۔ اور جس دن مجھے وہ مل گئی، اس دن میں یہاں جشن کرواؤں گا، اسپیشل گفٹس ہوگا اور یہاں اس دربار پر موجود ہر شخص کو تحائف پیش کروں گا۔ زاویار نے دوسری جانب دھاگا باندھتے ہوئے من میں فریاد کی۔ ایک دوسرے کی چاہتوں سے بے خبر دونوں ہی آمنے سامنے تھے۔ زاویان اسے مانگ رہا تھا اور وہ خدا کو، اگر وہ خدا کی ہو گئی تھی اور وہ اس کا ہونا چاہتا تھا۔ اپنی اپنی منت مانگ کر دونوں ہی مخالف سمتوں میں چلنے لگے۔